अस्सलामु अलैकुम गाइस। जैसा कि आप सभी को इल्म है कि हमारे माशरे में जहाँ एक तरफ बहुत ही शफीक, हमदर्द, मेहरबान और अपने बच्चों के लिए सॉफ्ट कॉर्नर रखने वाले पेरेंट्स हैं, वहीं दूसरी ओर कुछ ऐसे भी पेरेंट्स हैं जो अपने खुद के बच्चों को बोझ समझते हैं। नाजरीन, रिसर्च ये बताती है कि जब इंसान बहुत ज़्यादा डिप्रेशन और गुस्से की हालत में होता है तो दूसरे पर जब उसका बस नहीं चलता तो वो अपना सारा गुस्सा अपने मासूम बच्चों पर निकाल देता है। बड़े अफसोस के साथ मुझे कहना पड़ रहा है कि हमारे माशरे में बाज़ बच्चों की उम्र भर की माजूरी, तकालीफ और बेजा गुस्से करने की वजह उनके पेरेंट्स होते हैं। मौके की मुनासिबत से फ़ायदा उठाते हुए एक मुख्तसर सी हिस्टोरी आप गाइस के साथ शेयर करना चाहती हूँ। गाइस, एक दफ़ा मुझे अपनी फैमिली के साथ चिल्ड्रन पार्क जाने का इत्तेफाक हुआ। वहाँ पर बहुत सारी ख़वातीन अपने बच्चों के साथ आई हुई थीं। उस पार्क में मौजूद तमाम बच्चे आपस में मिलकर उधम मचा रहे थे। बड़े दिनों के बाद मुझे ऐसा खुशगवार माहौल देखने को मिल रहा था। मैं दिल ही दिल में बाग बाग हो रही थी। उसी मजमे में मुझे एक ऐसा बच्चा मिला जो अपनी उम्र के बच्चों के साथ खेलने के बजाय अपनी माँ की गोद में सर रखकर ऐसा लगा जैसे सो रहा हो। जब मैंने उस बच्चे को देखा तो मैं हैरान रह गई और मुझसे सब्र ना हुआ। मैं फ़ौरन अपनी जगह से उठकर उस खातून के पास जाकर बैठ गई और बातों ही बातों में मैंने उस खातून से पूछ लिया कि आंटी जी, आपका बच्चा बाकी बच्चों के साथ खेल क्यों नहीं रहा? इससे पहले कि मैं दूसरा सवाल पूछती, उस मोहतरमा ने अपना रुख मेरी तरफ से मोड़ लिया। कुछ इंतज़ार करने के बाद जब उस खातून ने मुझे लिफ्ट नहीं कर लिया तो मैं वहाँ से उठकर अपनी कज़न के साथ आकर बैठ गई। मैं बाज़ार बैठी थी अपनी फैमिली के साथ, मगर अभी भी मेरा पूरा ध्यान उस बच्चे की तरफ ही था। जैसे ही वो खातून वहाँ से उठकर जाने लगी तो मैं भी डीटू की तरह उसके पीछे पीछे चलने लगी और एक बार फिर उस खातून से मुखातब होना चाहा। इस दफ़ा तो उसने अद ही कर दी। मुझे अपनी उंगली के इशारे से खबरदार करते हुए आगे को चल दी। मैं जहाँ पर खड़ी थी वहीं पर खड़ी रह गई। एक मिनट के लिए मुझे ऐसा लगा जैसे मेरे औसान कता हो चुके हैं। वहीं पर पास पड़ी बेंच पर मैं विराजमान हुई। उस बेवस माँ ने भले ही अपनी ज़ुबान से कुछ ना कहा हो, मगर उसकी आंखें मुझसे वो सब कह गईं जो वो मुझसे कहना चाह रही थी। न जाने क्यों मुझे उस मजबूर माँ की आंखों में आंसुओं का एक ना ख़त्म होने वाला सैलाब दिखाई दिया। उसी लम्हे मेरी दूर की खाला मेरे पास आकर बैठ गई और मुझसे सवाल करने लगी, तुझे क्या हुआ है? अभी तो बिल्कुल ठीक थी। मैंने अपनी खाला की बात को काटते हुए उस मासूम बच्चे और उसकी माँ के बारे में पूछना शुरू किया। मेरी खाला ने जो कहानी मुझे सुनाई वो मुझे हैरान करने के लिए काफ़ी था। वो मुझसे कुछ इस तरह मुखातिब हुई, अरे अगर आज ये बच्चा अपनी दोनों आँखों की बेनाई से महरूम है
تو اس کی سب سے بڑی وجہ اس بچے کا باپ ہے۔ وہ کیسے؟ میں نے چونکتے ہوئے ایک ہی سانس میں پوچھ لیا۔ جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ جب 2-3 بچے ایک ہی جگہ موجود ہوں، وہ اس جگہ کو تہس نہس کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑتے، اور اوپر سے اتنا شور شرابہ کہ پورا گھر سر پر اٹھا لیتے ہیں۔ ظاہر سی بات ہے، بچے ہیں، شور تو کریں گے، مگر اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں کہ اس شور اور بے جا رونے سے آپ اسے عمر بھر کی معذوری دے دیں۔ بس اور کیا تھا، یہ تو اس کا روز کا ڈرامہ تھا۔ جیسے ہی باہر سے آتا، اگر فرض کیا بچے کبھی کبھار بلا وجہ کی ضد کرتے یا پھر بلا وجہ روتے تو اس کو برداشت نہیں ہوتا۔ اس دوران اسے جو بھی اوزار یا کوئی چیز ملتا تو وہ بچے پر ہاتھ صاف کرتا۔ یہ ظاہر سی بات ہے کہ قضا ایک دہانی ہے، سو وہ آ گئی۔ اس مار پٹائی میں اسے یہ احساس تک نہیں ہوا کہ بچے کی ایک آنکھ متاثر ہو چکی ہے۔ بچے کی والدہ نے گھر میں پڑی آنکھوں کے ڈراپ سے کام چلا لیا۔ بظاہر وہ زخم ٹھیک ہو گیا تھا۔ تقریباً 6 یا پھر 8 مہینے گزرے ہی ہوں گے کہ ایک دن بچہ بڑی معصومیت سے اپنی ماں سے لپٹ کر کہتا ہے کہ امی جان، اس سورج ماما کو کیا ہو گیا ہے؟ آج کل دکھائی نہیں دیتا، اور وقت اندھیرا کیوں ہوتا ہے؟ جب ماں نے بچے کی زبان سے یہ باتیں سنی تو ایک دم سے ششدر رہ گئی۔ وہ پریشان ہوئی، اور اسی پریشانی کے عالم میں وہ بچے کے باپ سے ساری باتیں شیئر کرنے لگی۔ تو دونوں نے مل کر ڈیسائیڈ کیا کہ آنکھوں کے کسی ڈاکٹر کے پاس اسی وقت بچے کو لے جایا گیا۔ جیسے ہی ڈاکٹر صاحب نے آنکھوں کا معائنہ کرتے ہوئے باہر آیا، اس وقت ڈاکٹر کے پاس سوائے افسوس کے اور کچھ نہ تھا۔ گائز، کہانی مختصر۔ یہ تو تھی ایک گھر کی کہانی۔ نہ جانے اور ایسے کتنے گھر ہوں گے جن کے بچوں کی عمر بھر کی معذوری کی وجہ ان کے خود کے پیرنٹس ہوتے ہیں۔ مثلاً کسی بچے کی آنکھوں کی روشنی تو کسی کے کانوں کی سماعت۔ بعض بچوں کے پاؤں کے درد کی وجہ بھی بچپن میں چھڑی سے زور زور سے مارنے کی وجہ سے ہوتی ہیں، تو لہٰذا وہ پاؤں کے درد میں عمر بھر مبتلا رہتے ہیں۔ شاید نسیں اندر کو دب جاتی ہیں۔ میرے پیارے ویورز، اپنے معصوم اور پھول جیسے بچوں کو ایسے زخم کبھی مت دیں کہ وہ عمر بھر بھر نہ سکیں۔ ان پھولوں کو کھلنے سے پہلے مت مسلیں۔ گائز، میری ایک بات گانٹھ باندھ لیں، جن بچوں کا بچپن دردناک ہوتا ہے وہی بچے بڑے ہونے کے بعد معاشرے کے لیے درد سر بنتے ہیں۔ ایسے بچے بچپن میں اپنے ساتھ ہونے والی مظالم، زیادتیوں اور محرومیوں کا سارا بدلہ بڑے ہونے کے بعد پورے معاشرے سے لیتے ہیں۔ سو گائز، اپنے کان اور اپنی آنکھیں کھلی رکھیں۔ یہ نہ ہو کہ کل کو کوئی اور معاشرے کا ناسور پیدا ہو۔ شکریہ مجھے اپنا قیمتی وقت دینے کے لیے۔ گائز، آپ سبھی سے میری ہمبل ریکویسٹ ہے، پلیز میرے اس چینل کو
सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और पास ही पड़ी बेल आइकॉन को भी दबा दें ताकि आगे मैं जो भी वीडियो अपलोड कर लूँ वो बआसानी और बर वक्त आप गाइस तक पहुंच सके। मुझे अपने दुआओं में याद रखिए। आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं इंशाल्लाह अगले किसी दिलचस्प और मज़ेदार वीडियो के साथ। टेक केयर एंड बाय बाय।